सहर का वक्त था, मासूम कलियां मुस्कुराती थी, हवाएं खैर मकदम के तराने गुनगुनाती थी। अभी जिब्रील भी उतरे न थे काबे के मिंबर से, कितने में सदाई अब्दुल्लाह के घर से। मुबारक हो शहे हर दो सरा तशरीफ ले आए, मुबारक हो मुहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए। सल्लम दाइमन आबादन आला हबीबिका खैरुल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्ली व सल्लम दाइमन आबादन आला हबीबिका खैरुल खल्क़ि कुल्लिहिम। हुवल हबीबुल लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु, हुवल لكل حول من الأحوال مكتهم فخر عالم بادشاہِ انس و جان سرورِ کونین سلطانِ عرب شاہِ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہِ امم تم نے دیکھا گئے جگہ بتلاؤ تو کیسے غم عرض کی جبریل نے اے شاگدی محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من أرب ومن أجم آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے، کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے، زمین و آسمان پر کوئی بھی مثال نہ ملی، زمین و آسمان پر کوئی بھی مثال نہ ملی۔ مولا یا رسول اللہ اکرام الخلق مالی من علوز به، یا اکرام الخلق مالی من علوز به، سواک عند حلول الحادث الامامی۔ سلم دائما آبادا على
कि जिसने बेकसों की दस्तगीरी की, सलाम उस पर कि जिसने बादशाही में फकीरी की, सलाम उस पर कि जिसके घर में चांदी थी न सोना था, सलाम उस पर के टूटा बोरिया जिसका बिछोना था, सलाम ऐ आमिना के लाल ऐ महबूब सुबहानी, सलाम ऐ आमिना के लाल ऐ महबूब सुबहानी। मीठे मीठे आका मेरे, मीठे मीठे आका, मीठे मीठे आका मेरे, मीठे मीठे आका। सल्लम दाइमन आबादन आला हबीबिका खैरुल खल्की कुल्लिही। हाँ या रब्बी बिल मुस्तफा बल्लिग मा क़ासिदना, या रब्बी बिल मुस्तफा बल्लिग मा क़ासिदना, वग़फिर लना मा मदा या वासिअल करामी। सोने